औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह अनकबूत हम कर रहे हैं, आज इसका हम लास्ट रुकू 7 करेंगे। पारा नंबर 21 है और आयत नंबर 64 से तर्जुमे को देखें। वमा हाज़िहिल हयातुद दुनिया इल्ला लहवुन व इन्नद दारल आखिरता लहिया हैवानुन लौ कानू यालमून। और ये दुनियावी ज़िंदगी बजुज़ खेल तमाशे के और कुछ भी नहीं, और असल ज़िंदगी आलम आखिरत है। अगर इनको इसका इल्म होता तो ऐसा ये ना करते। तो यहाँ पे ये कुफ़ार मुशरिकीन के हक़ में ये आयत लाई गई है कि ये इनकी बेअक्ली है कि फ़ानी दुनिया में मसरूफ़ होकर हमेशा बाकी रहने वाली आखिरत को भुला रहे हैं। मगर आज बावजूद दावे ईमानी कुरानी के दिन और रात दुनिया की तरक्की की रट लगाने वालों के सामने अगर आप ये आयत पढ़ें और कहें कि दुनिया की तरक्की की बजाय आखिरत की तरक्की को भी सोचो, तो फिर आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि जवाब क्या मिलेगा। यहाँ पर ही ये अहम आयत है, इसको समझने की ज़रूरत है। खुद अपना तज़किया करने के लिए इंसान इस आयत को बार बार पढ़े, सोचे। और इतनी तफसीर तो मौजूद हैं, लेकिन वो इंसान पर तभी कुरान का मतलब और तफसीर और मालूमात और असर करती है इंसान पे, जब वाकई में इंसान को अपनी अंदर बातिन को की इस्लाह की फ़िक्र होती है। अगली आयत को देखें। फ़ैज़ा राकिबू फ़िल फ़ुल्कि दअउल्लाह मुख़लिसीन लहुद्दीन फ़लम्मा नज्जाहुम इलल बर्रि इज़ा हुम युशरिकून। फिर जब ये लोग कश्ती में सवार होते हैं तो खालिस इत्तेक़ाद करके अल्लाह ही को पुकारते हैं। फिर जब इनको निजात देकर खुशकी की तरफ ले आता है तो फ़ौरन ही शिरक करने लगते हैं। लियकफ़ुरू बिमा आतैनाहुम वलियतमत्तऊ फ़सौफ़ यालमून। जिसका हासिल ये कि हमने जो नेमत इनको दी है इसकी नाकदरी करते हैं और ये लोग चंद और फ़ायदे हासिल कर लें। फिर करीब ही अवलम यरौ अन्ना जअलना हरामन आमिनन वयुतख़त्तफ़ुन्नासु मिन हौलिहिम अफ़बिलबातिलि युमिनून व बिनिअमतिल्लाहि यकफ़ुरून। फिर करीब ही इनको खबर हुई जाती है, क्या इन लोगों ने इस बात पर नज़र नहीं की कि हमने अमन वाला हरम बनाया और इनके गिरदो पेश में लोगों को निकाला जा रहा है। फिर क्या ये लोग झूठे माबूद पर ईमान लाते और इन अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री करते हैं। वमन अज़लमु मिमन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन औ कज़्ज़ब बिल हक़्क़ि लम्मा जाअहु अलैसा फ़ी जहन्नम मस्वा लिल काफ़िरीन वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन। तर्जुमा। और उस शख्स से ज़्यादा कौन नाइंसाफ़ होगा जो अल्लाह पर झूठ इफ्तरा बांधे और जब सच्ची बात इनके पास पहुँचे वो इसको झुठला दे। क्या ऐसे काफिरों को जहन्नुम में ठिकाना नहीं होगा। और जो लोग हमारी राह में मुशक्क़तें बर्दाश्त करते हैं हम उनको अपने कुर्ब सवाब यानी जन्नत के रास्ते ज़रूर दिखा देंगे। और बेशक अल्लाह की रज़ा और रहमत ऐसे खुलूस वालों के साथ है। यहाँ पे देखें, मुशरिकीन अरब जब कश्ती में सवार होते थे और कश्ती तूफ़ान या भंवर में फंस कर डूबने लगती थी तो उस वक्त खालिस इत्तेक़ाद करके अल्लाह को पुकारने लगते थे। फिर जब अल्लाह ताला इनको इस आफत से निजात देकर खुशकी की तरफ ले आता तो फिर फ़ौरन ही शिरक करने लगते, बुतों को खुदा का शरीक कहने लगते। तो मुफस्सिरीन ने लिखा है कि इस आयत से एक बात तो ये मालूम हुई कि काफिर भी इस वक्त अपने आप को बेबस, बेकस, बेसहारा जानकर अल्लाह ताला को पुकारता है और उस वक्त ये यकीन करता है कि खुदा के सिवा मुझे इस मुसीबत से कोई निजात नहीं दे सकता। तो अल्लाह ताला काफिर की भी दुआ कबूल फरमाते हैं, क्योंकि वो उस वक्त
ایسے انسان جو مضطر ہوتا ہے، بے قرار ہوتا ہے، اس کی دعا کو ضرور اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں۔ تو بہرحال دعا مانگنے کے لیے یہ ہے کہ یہ ایسی چیز ہے، انسان کی خوبی ہے جو اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ تو چلتے پھرتے دعائیں مانگنی چاہیے۔ بعض جگہیں ایسی ہیں جہاں پہ جب دعائیں مانگی جاتی ہیں قبول ہوتی ہے، جیسے حج عمرے پہ گئے، مدینہ میں، منورہ میں، مطاف میں، روزہ کھولنے کے بعد اور نماز اور اقامت کے درمیان، بارش کے وقت، یہ وہ وقت ہوتے ہیں جہاں بعض اوقات ہیں یعنی کہ وقت ایسے ہوتے ہیں اور بعض جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ تو بہرحال چلتے پھرتے بھی دعائیں مانگنی چاہیے، کیونکہ یہ دعا مانگنا ایسا طریقہ ہے جو انسان کو اللہ کے قریب کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز کی صحیح توفیق دے اور مایوسی سے، جو پچھلے رکوع میں ہم نے پڑھا تھا، مایوس ہونے سے بچائے، پر امید رہنا مومن کی شان ہے۔ دوسری چیز جو یہاں پہ آ رہی ہے وہ ہے جہاد کے اصلی معنی دین میں پیش آنے والی رکاوٹوں کو دور کرنے میں اپنی پوری قوت اور توانائی صرف کرنے کے ہیں۔ ان میں وہ رکاوٹیں بھی داخل ہیں جو کفار فجار کی طرف سے پیش آتی ہیں۔ کفار سے جنگ و مقاتلہ اس کو اعلیٰ فرد ہے، اور وہ رکاوٹیں بھی داخل ہیں جو اپنے نفس اور شیطان کی طرف سے پیش آتی ہیں۔ جہاد کی ان دو قسموں پر اس آیت میں یہ وعدہ ہے کہ ہم جہاد کرنے والوں کو اپنے راستوں کی ہدایت کر دیتے ہیں، یعنی جن مواقع میں خیر و شر، حق و باطل یا نفع و ضر میں التباس ہوتا ہے اور عقل مند انسان سوچتا ہے کہ کس راہ کو اختیار کروں، ایسے موقع میں اللہ تعالیٰ اپنی راہ میں جہاد کرنے والوں کو سیدھی، صحیح اور بے خطر راہ بتا دیتے ہیں جس میں ان کے لیے خیر و برکت ہے۔ تو ظاہر ہے جہاد یہ ایسی عبادت ہے جو مردوں کے لیے ہے کہ اس میں انسان اپنی جان خدا کو دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تو جو ہمارا ایمان بالغیب ہے، ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا، ہمارا ایمان ہے اللہ پر، اللہ تعالیٰ اس چیز کے بے حد قدردان ہے، بے حد قدردان ہے کہ دیکھا نہیں اور کہتے ہیں اللہ ہمارا ہے، اللہ میرا ہے، اللہ مجھ سے پیار کرتا ہے، اللہ میری دعائیں سنتا ہے نا۔ ایسے مزاج ہونا چاہیے، اللہ سے پیار ہونا چاہیے، پھر ہی تو اللہ کی خاطر زندگی گزرے گی، پھر ہی تو اللہ کی مان کے زندگی گزرے گی، ورنہ تو بہت مشکل ہے۔ اور جو اللہ کو نہیں مانتے، آپ دیکھیں ان کے اندر ہی کافر لوگ جو ہیں، ان کے اندر انزائٹی، ڈپریشن بہت زیادہ ہے، اور جو مسلمان بھی قرآن سے دور ہیں، حق بات سے دور ہیں، نماز سے دور ہیں، ان کے اندر پریشانی، انزائٹی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اور جن کے اندر جو اچھی اور بری دونوں تقدیر کو بھی سمجھتے ہیں اور اپنے آپ کو زندگی میں اللہ کو راضی کرنے والی زندگی گزار رہے ہیں، دین کے ساتھ جڑے ہوئے، نماز کی پابندی کرتے ہیں، یہ لوگ دل سے پرسکون ہوتے ہیں۔ کتنی بڑی نعمت ہے! کیا یہ سکون انسان پیسہ دے کے خرید سکتا ہے؟ سوچنے کی بات ہے نا، یہ کیسے ملتا ہے دل کا سکون؟ یہاں پہ صورت مکمل ہو گئی ہے، بے حد اچھی صورت جس میں بہت اصلاحی باتیں تھیں۔ قرآن پاک کی شروع کی 10 صورتیں وہ ہیں جن میں احکامات زیادہ ہیں، اور اس میں انسان اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے سورہ البقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء، سورہ المائدہ، یہ وہ صورتیں ہیں جس کے اندر اللہ تعالیٰ کے احکامات بہت زیادہ ہیں۔ تو بہرحال قرآن کو بار بار پڑھنا چاہیے، اور یہ ایسی خوبصورت چیز ہے، ٹل ڈیتھ اس کو اپنے ساتھ رکھیں۔ پہلا سوال جو ہے آخری رکوع نمبر 7 میں، دعا ضرور قبول ہوتی ہے، دلیل سے وضاحت کریں، آیت نمبر 65۔ دوسرا سوال ہے آیت میں جاہدوا فینا کی وضاحت کریں، آیت نمبر 69۔ دعا کر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم کو اپنے فضل سے توحید کاملہ نصیب فرما دے، اور ہر آن ہر حال میں ہماری نظر اللہ تبارک و تعالیٰ ہی پر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر لی مسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔